अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ी खबर जो हर घर में पाकिस्तान की मीडिया में सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रही है, वो खबर है इमरान खान। इमरान खान एक दफा फिर पाकिस्तान की बहुत बड़ी खबर बन गया है, बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया की खबर बन गई, इंटरनेशनल खबर इमरान खान बन गया है। 4 माह बाद इमरान खान से साफी जाकर मिले हैं। इन 4 माह में इमरान खान से उनके वकला के अलावा कोई बंदा नहीं मिला, लिहाजा 4 माह बाद आज 7 से 8 साफी अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब से मिले हैं। अब वो सारे साफी, उन सब की आप कमेंट्री देख लें, उनके ट्वीट देख लें, उनके चेहरों के एक्सप्रेशंस देख लें, उनकी बॉडी लैंग्वेज देख लें, वो सारे जिस तरह से इमरान खान को बयान कर रहे हैं, आप यकीन करें वो सुनने के बाद मुझे वो इंडियन फिल्म का डायलॉग याद आया। गालिबन पुष्पा नाम है उस फिल्म का। उस फिल्म के अंदर वो हीरो कहता है कि पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे थे क्या, फायर है मैं, यानी तुमने मुझे फूल समझा था, मैं तो आग हूं। और इमरान खान जब इन्हें कहा करता था कि इंसान हारता तब है जब वो हार मान जाता है, तो ये शायद मजाक समझ रहे थे, ये उस वक्त भी फूल समझ रहे थे या मजाक ठट्ठे समझ रहे थे जब खान ने इन्हें कहा था कि अगर मुझे निकाला तो मैं और ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा, लिहाजा मुझे बैक स्टैब नहीं करना, मेरे पीछे कमर में तुमने छुरा नहीं घूमना, मैं और ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। उस वक्त भी नहीं समझा गया। फिर जब इमरान खान को निकाला गया, पूरे मुल्क में अवाम निकल आई, लोगों ने चैलेंज कर दिया, रिजीम चेंज को चैलेंज कर दिया कि रिजीम चेंज तुम्हें रिवर्स करनी पड़ेगी। एक बैनुल अक़वामी ट्रेंड बना, पूरी ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनली लोग बाहर आना शुरू हो गए। उस वक्त भी से पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या वाली बात हो गई और उन्होंने कैलकुलेशन गलत की और खान को गिरफ्तार कर लिया। अब गिरफ्तार करने के बाद इमरान खान अजाब बन गया, इमरान खान एक तूफान बन गया है, इमरान खान सर दर्द बन गया और इमरान खान संभालना मुश्किल हो गया है। ना सिर्फ उसकी मकबूलियत बल्कि उसकी शख्सियत का करिश्मा अब सर चढ़कर बोल रहा है। पाकिस्तान के लोग दुआएं कर रहे हैं कि हम इमरान खान को देखें। लोग इमरान खान के बारे में सुनकर लिटरली रोते हैं, लोग रो रहे हैं। ट्विटर के ऊपर जाकर कमेंट देखें, यूट्यूब वीडियोस के नीचे जाकर कमेंट देखें, लोग कह रहे हैं हमारी आंखों में आंसू आ गए जब हमने खान के बारे में सुना है। अब जो रिपोर्टर्स अंदर मौजूद थे, एक तो ये चीज समझे कि बैनुल अक़वामी मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया गया, इंटरनेशनल मीडिया को रोक दिया गया और कुछ लोकल प्रोमिनेंट कुछ अच्छे जर्नलिस्टों को, बल्कि सारे ही अच्छे जर्नलिस्ट थे, उन सबको अंदर जाने की इजाजत दी गई है, लेकिन बैनुल अक़वामी मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया गया। लेकिन इसके बावजूद इंटरनेशनल मीडिया की ये लीडिंग स्टोरी बनी हुई है, ये सबसे बड़ी खबर इंटरनेशनल मीडिया पर भी बन गई है। इंटरनेशनल मीडिया पर इतनी बड़ी खबर क्यों बनी है? वहां पर खान ने जज साहब को ललकारा, एक बात की है वो आपके सामने रख देते हैं, लेकिन मुख्तलिफ जो साफी क्लेम कर रहे हैं वो कहते हैं कि हम जब बैठे हुए थे, जज साहब भी बैठे हुए थे और कमरा अदालत सारी लगी हुई थी, तो कहते हैं उधर से एक छोटी सी एक कॉरिडोर सा बनाया गया था और वहां से एक बंदा आता है, अपनी लय में इस तरह करते हुए आता है, हाथ में उसके तस्वीर है, ट्राउजर शर्ट ट्रैक सूट उसने पहना हुआ है। एक जर्नलिस्ट कहते हैं कि मैंने सोचा ये यो बॉय है, यानी 73 साल का बंदा, वो कह रहा है यो बॉय की तरह है, यानी खान आ रहा था और कह रहे हैं उसका चेहरा चमक रहा है, उसकी फिजिक बिल्कुल फिट है, तस्वीर रोलते हुए, और आकर बैठते ही कुर्सी पर इमरान खान ने टांग पे टांग रख दी और मीडिया की तरफ इशारा करते हुए कहा कि तुम लोगों ने जाना नहीं है, मैंने तुम लोगों से आज 2-4 बातें करनी है। उसके बाद वो कहते हैं साइफर का जॉइंट ट्रायल शुरू हुआ। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग लम्हा है कि वहां पर इमरान खान साहब उठते हैं, जज साहब की तरफ जाते हैं और जज साहब को मुखातिब करते हुए साफियों के मुताबिक बाकायदा से उंगली जज साहब की तरफ करते हुए दिखाते हुए कहते हैं कि जनाब जनरल बाजवा को बुलाएं। ये बात ऐसे खत्म नहीं होगी, बाजवे को भी बुलाएं, बाजवा साहब को यहां पर बुलाएं और उन्हें मेरे साथ बिठाएं या खड़े करें। यहां पर बाजवा साहब भी जवाब दें। इमरान खान ने उधर जज साहब को कहा कि साइफर बाजवा साहब के लिए आया था, मेरे लिए नहीं आया था, लिहाजा जनरल बाजवा साहब को भी बुलाएं। अब ये बहुत बड़ी खबर है, इसने थरथरी मचा दी, क्योंकि इमरान खान अभी भी उस जगह से आगे जा ही नहीं, उस स्टेप से खान आगे जा ही नहीं रहा कि जनाब उस रात को क्या हुआ था, किस तरह से पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज हुई थी। बीबीसी की भी यही स्टोरी है, इंटरनेशनल मीडिया भी उसे इसी तरह से रिपोर्ट कर रहा है कि इमरान खान वो जो कैदी है वो जेल के अंदर जज साहब के सामने खड़े होकर ये कह रहा है कि जज साहब डोनाल्ड लू और जनरल बाजवा को भी बुलाएं। डोनाल्ड लू के पीछे तो मैं अमेरिका तक जाऊंगा, लेकिन जनरल बाजवा साहब को भी यहां पर लाकर बिठाएं, यहां पर लाकर खड़ा करें और उनसे भी सवाल पूछें कि उन्होंने रिजीम चेंज क्यों की है। लिहाजा खान एक कदम भी पीछे नहीं हट रहा और वो वहां पर डटा है और वहां पर खड़ा है, यानी उसकी बॉडी लैंग्वेज, इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज का अंदाजा यहां से लगा लें कि रऊफ क्लासरा साहब ने अपने व्लॉग में इसका जिक्र किया, बल्कि ट्वीट भी किया है। वो कहते हैं कि ऐसा महसूस हुआ कि अदालत जज साहब नहीं कंट्रोल कर रही, बल्कि अदालत इमरान खान कंट्रोल कर रहा है और जज साहब डर कर सहम कर सिर्फ बैठे हुए और खान सारी चीजें कंट्रोल कर रहा है। वहां पर जो रिपोर्टर बैठे हुए थे, वो रिपोर्टर ये कहते हैं कि इमरान खान की पर्सनैलिटी का, करिश्मे का, यानी उनका एक सहर ऐसा है कि जो ये खान एंटर हुआ, जज साहब भी खामोश, वकला भी खामोश, पब्लिक भी खामोश, साफी भी खामोश, सबकी नजर उस तरफ थी कि खान साहब आ जाएं और या वहां पर आकर बैठ जाए। यानी वो कहते हैं इंप्रेशन ही इतना ज्यादा था उनका, उनकी मौजूदगी, उनकी प्रेजेंस का जो एक वाइब होती है वो इतनी ज्यादा थी कि सारे वहां पर बैठ के, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब जज साहब जनरल बाजवा को बुलाएं, ये बात इस तरह खत्म नहीं होगी। उसके बाद रिपोर्टरों मीडिया से बातचीत करते हुए खान ने वही सारी बातें जो आप सुन चुके होंगे, उन्होंने कहा जी कुछ लोग जो पार्टी से निकले हैं उस पर मुझे खुशी हो रही है, कुछ लोगों का मुझे दुख जरूर है, लेकिन कोई मसला नहीं है, मैं फिर भी इंतखाबात जीतूंगा, मैं जेल के अंदर बैठकर जीतूंगा, मेरी आवाम को बाहर जाकर बता देना कि खान ये कह रहा था कि मैं तुम्हारे साथ बेवफाई नहीं करूंगा। तो जेल के अंदर मौजूद होते हुए भी
وہ یہ پیغام بھیج رہا ہے کہ میں بے وفائی نہیں کروں. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے, یہ غیر معمولی ٹکر ہوئی ہے, اور عمران خان پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نہ صرف امر ہو گیا ہے بلکہ سیاسی تاریخ کے ڈائمنشنز اس نے بدل دیے ہیں. پہلی دفعہ اس نے تپڑ دکھایا کہ کوئی سیاستدان ٹکر سکتا ہے, کوئی سیاستدان اس سارے ماحول کو بدل سکتا ہے. اس سے پہلے اس نے اسٹیٹس کو توڑا, دو پارٹی نظام کو توڑا, اور اب وہ پورے سسٹم سے بڑھ گیا ہے, پورے سسٹم سے ٹکرا گیا ہے. اور بہت سارے صحافی یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو کیسز کے اندر دلچسپی نہیں تھی, وہ انٹرسٹ ہی نہیں لے رہا تھا ان سارے کیسز کے اندر, چونکہ خان کو پتا تھا یہ فضول چیزیں ہیں, یہ فیوٹائل ایکسرسائز ہے. اور کہتے ہیں کہ وہ صرف اپنی تصویر اوڑھ رہا ہے, وہ لوگوں کے ساتھ مذاق کر رہا ہے, شاہ محمود قریشی سے بات چیت کر, میڈیا سے, پبلک سے, اپنی بیگم سے, بشرا بی بی سے, یا پھر اپنی بہنوں سے گفتگو شنید کر رہا ہے, بات چیت کر رہا ہے, اور اس کا چہرہ بالکل روشن ہے, بالکل کلین, ویل شیپڈ خان, ویل گرومڈ وہاں پر کھڑا ہے, کوئی مسل شزل اس کا لوز نہیں ہے. بلکہ ایک صحافی کا میں نے انٹرویو کیا, میں نے ان سے پوچھا کہ عمران خان کا, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈولا شولا کم ہو گیا. اس نے کہا مجھے, میں 30s میں ہوں اور مجھے شرم آ رہی تھی کہ یہ 73 سال کا بندہ اتنا زیادہ فٹ کیسے ہو سکتا ہے. اب میں 4-5 صحافیوں کا رد عمل ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. رؤف کلاسرا صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایسا محسوس ہوا کہ عمران خان عدالت کو کنٹرول کر رہا ہے, بلکہ عدالت عمران خان کو نہیں کنٹرول کر رہی. ثاقب بشیر صاحب پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے 5 اگست اور آج کے عمران خان میں 1% بھی فرق نظر نہیں آیا. عمران خان بالکل پہلے جیسا ہے اور اسی طرح کا موجود ہے. اس کے بعد الفت مغل ARY یہ لکھتے ہیں, سر کٹ سکتا ہے, خدا کے سوا کسی کے سامنے جھک نہیں سکتا. عمران خان کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. اس کے بعد مغیث علی لکھتے ہیں کہ عمران خان کی جیل میں میڈیا نمائندگان سے گفتگو نے PTI کارکنان میں پھر نئی روح پھونک دی ہے, ڈیل کا تاثر ختم کر دیا ہے, قوم سے بے وفائی نہ کرنے کا پیغام دیا ہے, کپتان ڈٹ کر کھڑا ہے. اینکر عمران ریاض خان اگین رجیم چینج کا کرٹیک, اور پاکستان کے اندر ایک بہت بری طریقے سے جس شخص کے بنیادی حقوق کو پامال کیا گیا, عدالتیں بھی دیکھتی رہی, کلیجہ کسی کا نہیں پھٹا, عدالتوں کا کلیجہ نہیں پھٹا کہ اس شخص کی زندگی کے 4 مہینے اسے چھینے گئے, وہ ظلم و تشدد سے گزرا, اس کا آج تک کوئی جواب کسی کو نہیں ملا. بعضوں کا یقین مانے کہ اگر اس بارے میں آپ سوچے تو نیند نہیں آتی رات کو, یعنی انسان دھنگ رہ جاتا ہے کہ کیسے ممکن ہے اتنی بڑی آواز 4 ماہ غائب رہی اور اس ملک کے اندر کسی کا کلیجہ نہیں پھٹا, اس ملک کے اندر کسی کے دماغ کی شریانیں نہیں پھٹی اور وہ بندہ غائب رہا. عمران ریاض خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ عمران خان نے آج جیل میں ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے کہ دل نہیں چھوڑنا, دل نہیں چھوڑنا. یہ لڑائی کے آخری لمحات ہیں, یہ آخری لمحات ہیں ریزسٹنس کی, یہ آخری لمحات ہیں, یہ آخری چند, وہ سحر سے پہلے, روشنی سے پہلے اندھیرا زیادہ ڈارک ہو جاتا ہے, زیادہ رات ہو جاتی ہے. یہ وہ ٹائم ہے, اس وقت بس دل پر اپنے کنٹرول رکھنا, اس وقت نروز پر کنٹرول رکھنا. یہ وہ ٹائم ہے جہاں پر آپ نے گیم نہیں ہارنا, یہ وہ لمحات ہیں جہاں پر ہمت نہیں چھوڑنی. یعنی آخری 5 اوور شروع ہو گئے, یہاں پر اٹیک بھی ہوگا, یہاں پر مار دھاڑ بھی ہوگی, یہاں پر سب کچھ ہوگا, بس یہ ٹائم ہے کہ جہاں پر ہمت نہیں چھوڑنا. اور اسی طرف اشارہ اینکر عمران ریاض خان صاحب نے بھی کیا ہے. اس کے بعد یہ مہوش کماس خان صاحب لکھتے ہیں, آنے والے الیکشن میں جیت صرف تحریک انصاف کی ہوگی, یہ عمران خان نے آج واضح کر دیا ہے. پھر اس کے بعد رضوان غلزائی صاحب لکھتے ہیں, جیل میں مرنا قبول کر لوں گا لیکن ڈیل کر کے ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. میری قوم کو جا کر بتا دو کہ عمران خان آپ کے ساتھ بے وفائی نہیں کرے گا. عمران خان کی کمرہ عدالت میں صحافیوں سے گفتگو. احمد وڑائی صاحب لکھتے ہیں, آخری سانس تک لڑنے کے لیے تیار ہوں, باہر نہیں جاؤں گا, نہ سرنڈر کروں گا. قرآن پر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھاتا ہوں کہ بشرا بی بی کو نکاح والے دن دیکھا. عمران خان کی جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو. اس کے بعد شام کیانی صاحب لکھتے ہیں, سائفر تو دراصل جنرل باجوہ کو بھیجا گیا تھا, شاہ محمود قریشی کو تو اتفاقاً پتا چلا ہے. سائفر اتفاقاً شاہ محمود قریشی جو اس وقت کے فارن منسٹر تھے انہیں ملا ہے, اور کہتے ہیں سائفر جنرل باجوہ کو بھیجا گیا تھا. یہی وہ سوال ہے ارشد شریف صاحب نے جو ہم سے بھی پوچھا تھا, مجھے بھی کہا تھا, مجھے تو کہا تھا کہ 6 ماہ کا وقت دیتا ہوں, صرف یہ ڈھونڈ کر لے کر آئیں کہ سائفر کے اندر ایڈریس کون تھا. ارشد صاحب نہیں رہے, لیکن آج یقینی طور پر ان کی جنت سے روح ضرور دیکھ رہی ہوگی, مسکرا رہی ہوگی کہ جناب جو سوالات انہوں نے چھوڑے تھے وہ ایک ایک کر کے جواب آ رہے ہیں. خرم اقبال صاحب لکھتے ہیں, قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں, آپ کا کپتان آخری سانس تک لڑنے کے لیے تیار ہے. اور ابھی سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ بن گیا, اب یہ وائرل ہو گیا ہے, اور یہ اب وائرل صرف ایک دن کے لیے نہیں ہوا بلکہ اگلے کئی ہفتوں تک یہ وائرل رہے گا. ایک بات آپ سمجھ لیں کہ یہ جو عمران خان کی آج صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے, اس کا ایک میسو امپیکٹ ہوگا, اس کا بین الاقوامی امپیکٹ بھی ہوگا اور ملک کی سیاست میں بھی امپیکٹ ہوگا. کیونکہ اس سے پہلے عمران خان صاحب کے اپنے وکیل ان سے مل کر آتے تھے, لیکن اب وکیل نہیں مل رہے. اب عمران خان کے آج سے صحافیوں کی ملاقات ہوئی, جرنلسٹوں کی ملاقات. میڈیا ایک آواز ہوتی ہے, میڈیا ایک پہچان ہوتی ہے, میڈیا کان ہوتے ہیں, میڈیا آنکھیں ہوتی ہیں. صحافیوں نے ایک ایک چیز بیان کر دی ہے, خان کی باڈی لینگویج ایکسپریشن سے ہوتے ہوئے عمران خان کے تاثرات اور عمران خان کے آرگومنٹ کو. یہ چیز ہے جس کی کمی تھی, یہ چیز ہے جس کا ڈر تھا. اندازہ لگا لیں کہ اگر خان خود باہر آ گیا اور میڈیا کو ایڈریس کر گیا, ایک آدھا انٹرویو خان کا آ گیا, گفتگو آ گئی, تو اس کے بعد یہ جو جتنا ماحول شریعنتر رچا گیا تھا, یہ سارا کھیل, یہ ساری پالیسیز ریورس ہو جائیں گی, بلکہ دھڑم سے نیچے گر جائیں گے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.